लोग अक्सर पैसे की शिकायत करते रहते हैं कि वो जितना भी कमा ले उनके पास पैसे की तंगी ही रहती है। तो इसका रीजन जानने के लिए आपको बेबीलोन के सिटीजन का लाइफस्टाइल स्टडी करना पड़ेगा। बेबीलोन आज से 3000 साल पहले दुनिया का अमीर तरीन शहर था और उनके सिटीजन के पास पैसे की बहुतायत थी। आप इस तरह कह सकते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा बिलियनियर बेबीलोन में रहते थे, जैसे आजकल अमेरिका में रहते हैं। और ये स्टेटस इन लोगों ने मनी की साइकोलॉजी जानने के बाद हासिल किया और मनी की ये साइकोलॉजी उनको वहाँ के सबसे अमीर आदमी अरकत ने सिखाई। वो इतना अमीर था कि खूब पैसा खर्च करता, आलीशान घर में रहता और गरीबों की खूब मदद करता, लेकिन फिर भी इसकी दौलत कम नहीं होती थी बल्कि ज्यादा हो रही थी। एक दिन उसके बचपन के दोस्त उसके पास आए और बोले, अरकत तुम बहुत लकी हो कि तुम्हारे पास इतना सारा पैसा है और हम मुश्किल से अपने एक्सपेंसेस को मैनेज कर पाते हैं। तुम अच्छा खाते हो, अच्छा पहनते हो, आलीशान घर में रहते हो, फिर भी तुम्हारी दौलत कम नहीं होती। लेकिन एक टाइम था कि हम एक जैसे थे, एक जगह से एजुकेशन ली, एक साथ रहते थे। तो तुमने इतनी तरक्की कैसे कर ली और इतना ज्यादा पैसा कैसे कमाया? मेहनत तो हमने भी खूब की, तो आपने ऐसा क्या हमसे बेहतर किया? क्या तुम हमें अपने अमीर होने का सीक्रेट बता सकते हो? तो अरकत ने अपने फ्रेंड्स को 5 राज बताए जो उसने बहुत साल पहले एक अमीर आदमी से सीखे थे और जिस पर आज भी वो अमल करता था और जिसकी वजह से वो इतना अमीर बना। अरकत ने अपने दोस्तों को जो पहला सीक्रेट बताया वो था पे योरसेल्फ फर्स्ट। अब आप सोच रहे होंगे कि हमें जो सैलरी मिलती है तो वो हम खुद पर या अपनी फैमिली पर ही तो स्पेंड करते हैं, वो हमारी अपनी ही होती है। पर दोस्तों, खुद को पे करने का मतलब ये नहीं कि आप सारे पैसे खर्च कर दो। खुद को पे करने का मतलब है कि अपनी इनकम का 10% सेविंग में डालना। हम हर महीने सारी सैलरी खर्च कर देते हैं, हम कपड़ा खरीदते हैं, बिल भरते हैं, रेस्टोरेंट जाते हैं, मतलब हम अपनी कमाई सब लोगों में बांट देते हैं और अपने लिए कुछ भी बचा कर नहीं रखते। अरकत ने दोस्तों को बताया, इंसान चाहे 10,000 कमा रहा हो या 10 लाख, उसे अपनी इनकम का 10% सेव करना चाहिए और ये उसे अपनी पहली कमाई से शुरू कर देना चाहिए। आप जो पैसा कमा रहे हो उसको सही जगह इन्वेस्ट करके आप बहुत सारा पैसा कमा सकते हो। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि इतना पैसा हम कैसे सेव करें, ये तो बहुत मुश्किल है। तो उसका हल अरकत ने दूसरे सीक्रेट में बताया जो कि है लिव बिलो योर मीन्स। कुछ लोग कार या मोबाइल का हर न्यू मॉडल खरीदते हैं, लेकिन इसके लिए वो कर्ज में फंसे रहते हैं। हमें अपनी ज़रूरतों और ख्वाहिशात के बीच में फ़र्क समझना चाहिए और अपनी ख्वाहिशात पर ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहिए बल्कि ज़्यादा पैसा सेव करना चाहिए। हम सोचते हैं कि जब हमारी सैलरी ज़्यादा होगी तो हम पैसा सेव करेंगे, लेकिन सैलरी बढ़ती ही हमारे खर्चे भी बढ़ जाते हैं और हम कभी भी सेविंग नहीं कर पाते। अगर आप मंथली बेस पे बजट को ट्रैक करना स्टार्ट करेंगे तो आपको बहुत से ऐसे खर्चे मिलेंगे जिसको आप कम कर सकते हैं। इसके बाद अरकत ने अपने दोस्तों को तीसरा लॉ बताया, मेक योर मनी वर्क फॉर यू। अपनी इनकम का 10% सेव करना सिर्फ शुरुआत है। सिर्फ सेविंग करके कोई अमीर नहीं बन सकता। आपको अपनी सेविंग से काम करवाना पड़ेगा, यानी इसे इन्वेस्ट करना होगा। अरकत ने अपने दोस्तों से कहा कि जब आप एक गोल्ड कॉइन सेव करते हैं तो इसको अपना गुलाम बनाओ जो आपके लिए काम करे और आपको कॉपर के सिक्के बना कर दे। फिर इन कॉपर को फिर से काम पे लगाओ जो आपके लिए मजीद सिक्के पैदा करे। यानी अपनी सेविंग को इन्वेस्ट करो और इनके प्रॉफिट को भी री इन्वेस्ट करो। आपने कंपाउंड इफेक्ट के बारे में तो पढ़ा होगा। इस तरह आपका पैसा कंपाउंड होता रहेगा और आप अमीर बनते चले जाएंगे। चौथे दिन अरकत ने अपने दोस्तों को इन्वेस्टमेंट का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रूल बताया जो था प्रोटेक्ट योर कैपिटल। अरकत बेबीलोन शहर की मिसाल देते हैं कि बेबीलोन इतने अरसे तक क्यों अमीर बना रहा, क्योंकि इसने अपने आप को हमलों से बचाने के लिए मजबूत दीवारें खड़ी की। इस तरह इन्वेस्टमेंट का पहला और इम्पोर्टेंट रूल है कि आपकी प्रिंसिपल अमाउंट सेफ हो। अगर आपके पैसे डूब जाने का खतरा हो तो ज्यादा कमाई के लालच में नहीं पड़ना चाहिए। जैसे कि लॉटरी टिकट में एक बड़ा इनाम निकल सकता है, लेकिन आपका इनाम नहीं निकला तो आपका प्रिंसिपल अमाउंट 0 हो जाएगा। अरकत ऐसे इन्वेस्टमेंट से अपने दोस्तों को मना
کرتا ہے، اس کے مقابلے میں ہم اگر میوچل فنڈ میں انویسٹ کرتے رہیں تو ہمارے پیسے آہستہ آہستہ بڑھتے رہیں گے۔ آپ نے سنا تو ہوگا سلو اینڈ اسٹیڈی ونز دا ریس۔ انویسٹمنٹ گرو وارن بفیٹ نے بھی ہمیں یہی بتایا ہے کہ نیور لوز یور منی، اور ارکت بھی اپنے دوستوں کو بتاتا ہے کہ ایسی جگہ انویسٹ کرو جہاں آپ کی پرنسپل اماؤنٹ سیف رہیں۔ 5ویں دن ارکت نے اپنے دوستوں سے کہا انکریز یور ایبلٹی ٹو ارن۔ ارکت کہتا ہے کہ جس کے پاس زیادہ وزڈم ہوگی وہی زیادہ پیسے کما سکتا ہے، اس لیے اپنی سکلز امپروو کرنے پہ انویسٹ کرو، اس سے آپ اپنی آمدنی میں بہت زیادہ اضافہ کر سکتے ہیں۔ بہت سالوں بعد جب ارکت بوڑھا ہونے لگا تو اس نے اپنے بیٹے سے کہا اگر تم میری جائیداد چاہتے ہو تو آپ کو اپنی اہلیت ثابت کرنا ہوگی۔ اس نے نومسر کو ایک سونے سے بھرا بیگ اور ایک لیٹر دیا جس پر لکھا تھا 5 laws of gold۔ نومسر نینوا نامی شہر میں پیسہ کمانے گیا تو اسے سفر میں 2 آدمی ملے اور اس کو بتایا کہ نینوا شہر میں ایک بہت ہی اچھا گھوڑا ہے، اگر اس پر پیسے لگاؤ گے تو بہت پیسہ جیت جاؤ گے۔ نومسر نے گھوڑے پر پیسے لگائے اور ہار گیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ وہ دونوں آدمی گھوڑے والے کے ساتھ مل کر نئے اور امیر لوگوں کو لوٹتے تھے۔ پھر ایک دن کسی نے اسے بتایا کہ ایک دکان بہت سستے میں مل رہی ہے اور نومسر کو یہ ضرور خریدنی چاہیے۔ نومسر نے وہ دکان خرید لی، لیکن اسے دکان چلانے کا کوئی ایکسپیرینس نہیں تھا، اس لیے اسے بہت زیادہ نقصان ہوا اور اس کے بعد اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچا۔ پھر اس نے وہ لیٹر دیکھا جس میں 5 laws of gold لکھے تھے۔ اس میں لکھا تھا کہ اپنی سیونگ کا 10% فیوچر کے لیے بچا کر رکھو، اپنی سیونگ کو عقل مندی کے ساتھ کام پہ لگاؤ، صرف ایکسپرٹ اور عقل مند لوگوں سے انویسٹمنٹ کے بارے میں ایڈوائس لو، جس بزنس کی سمجھ نہ ہو اس میں انویسٹ نہ کرو، زیادہ کمانے کے چکر میں زیادہ رسک والے بزنس میں مت پڑو۔ نومسر نے سوچا اگر وہ یہ لیٹر پہلے پڑھتا تو اپنے پیسے نہیں گواتا۔ نومسر نے دوبارہ محنت سے کام شروع کیا۔ پہلے اس نے کچھ سیونگ کی، اس نے اپنے خرچے بہت کم کر دیے۔ ایک دن ایک آدمی نے اس کو ایک انویسٹمنٹ کا پروپوزل دیا، لیکن نومسر نے کہا میں پہلے ہی اپنا پیسہ گوا چکا ہوں، لیکن جب اس آدمی نے اپنا پلان بتایا تو اس کو پسند آیا۔ اس نے بتایا کہ قلعے کی دیواریں لگ بھگ بن چکی ہے اور کچھ ہی دنوں میں بادشاہ کو گیٹ بنانے کے لیے برونز کی ضرورت ہوگی۔ ہم دوسرے شہر سے برونز لا کر سٹور کر لیں گے اور بادشاہ کو ایک اچھی قیمت پر بیچ دیں گے۔ اگر بادشاہ نے ہم سے برونز نہیں بھی خریدا پھر بھی ہم اس کو مارکیٹ میں سیل کر سکتے ہیں اور اپنا منافع کما سکتے ہیں۔ اس بزنس میں نومسر کو کافی منافع ہوا۔ نومسر نے عقل مندی اور پلاننگ سے کچھ اور انویسٹمنٹ سے کافی پیسہ کمایا۔ پھر وہ اپنے شہر واپس آیا، ارکت کو سونے کے 3 بیگ دیے اور ارکت سے کہا یہ ایک بیگ آپ کا جو آپ نے مجھے دیا تھا اور 2 بیگ اس وزڈم کے لیے جو اس لیٹر سے میں نے سیکھا۔ ارکت نے خوشی سے اس کو گلے لگایا اور کہا اب تم صحیح معنوں میں میری دولت کے حقدار ہو، اب مجھے یقین ہے کہ تم میری محنت کی کمائی فضول میں نہیں اڑاؤ گے۔ ایک دفعہ بیبلون کے بادشاہ کو پریشانی ہوئی کہ ہمارے شہر میں اتنے سارے غریب کیوں ہیں؟ ہمارے شہر میں پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہے لیکن پھر بھی لوگوں کے پاس پیسے نہیں ٹکتے۔ وزیروں نے کہا کہ لوگوں میں پیسوں کی سمجھ کم ہے، اس کے لیے ہم ارکت کی مدد لے سکتے ہیں کہ وہ اپنا نالج یہاں کے لوگوں کو دے۔ ارکت نے سب لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں نے زندگی بھر کی ایکسپیرینس سے پیسے کے بارے میں یہ 5 پرنسپل جانے ہیں، دھیان سے سننا اور اس پر عمل کرنا۔ پہلا اصول، اپنے پرس کو بڑا کرو، اپنی 10 سکوں میں سے 9 سکے ہی خرچ کرو اور 1 سکہ بچاؤ۔ دوسرا اصول، اپنی عادتوں کو سمجھو اور دیکھو کہ آپ کہاں فضول خرچی کر رہے ہیں اور اس کو کنٹرول کرو۔ تیسرا اصول، پیسے کو کام پہ لگاؤ، تم نے سیو کر لیا ہے اور خرچے بھی کم کر لیے ہیں تو اب اس کو انویسٹ کرو، ملٹیپلائی یور منی۔ چوتھا، اپنے پیسوں کو پروٹیکٹ کرو۔ انویسٹمنٹ کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ سوچے سمجھے بنا کسی بھی جگہ پیسہ لگا دو، پورا ریسرچ کرو اور تبھی آگے بڑھو۔ پانچواں اور آخری اصول، اپنے کمانے کی ایبیلٹی کو بڑھاؤ کیونکہ جتنا آپ کماؤ گے اتنا آپ زیادہ انویسٹ کر سکتے ہو۔ تو بیبلون کے لوگوں ان 5 چیزوں کو فالو کرو، کامیابی آپ کو ضرور ملے گی۔ بیبلون میں رہنے والے ہر شخص کو یہ اصول بتا دینا تاکہ سب لوگ اس کا فائدہ لے سکے، اور ان سب لوگوں نے یہی کیا اور بیبلون دنیا کا سب سے امیر شہر بن گیا۔